मेरा नाम लारैब है। मेरे बचपन में मेरे वालिदैन का इंतकाल हो गया था, इसलिए मैं अपने चचा के घर रहती थी। चचा ही मेरे सरपरस्त थे, क्योंकि चची का रवैया मेरे साथ कुछ खास अच्छा नहीं था। उन्हें मेरी शक्ल में वक्ती नौकरानी मिल गई थी, मगर चचा मेरा बहुत ख्याल रखता था और चची को भी अक्सर ताकीद भी करता रहता कि यतीम बच्ची है, इसके साथ अच्छा सलूक करो, मेरे मरे हुए भाई की निशानी है। मगर चची को किसी बात से फ़र्क नहीं पड़ता था। चचा सरकारी मुलाजिम थे। उनके दो बेटे सुखान और शायान थे और दो बेटियां अरवा और फरवा थीं, जबकि मैं अपने वालिदैन की इकलौती औलाद थी। बहुत मिन्नतों मुरादों से शादी के 5 साल बाद मैं पैदा हुई थी, मगर अफसोस, जब मैं 5 साल की थी तो मेरे वालिदैन एक एक्सीडेंट में मर गए और मुझे तन्हा कर चले गए। मैं छोटी थी, मुझे अंदाज़ा नहीं था कि मेरा कितना बड़ा नुकसान हो चुका है। शुरू में तो अम्मी अब्बू को याद करती थी, रोती थी कि मेरे अम्मी अब्बू कहाँ गए। तब चचा बोलता था जन्नत में चले गए। तब मैं भी रोती थी, मुझे भी जन्नत में जाना है, मुझे अपने साथ क्यों नहीं लेकर गए। मेरी बात सुनकर चचा फूट फूट कर रोता था। चचा और मेरे वालिद दो ही भाई थे। दोनों एक दूसरे से बहुत मोहब्बत करते थे। सुखान और मैं एक जितने थे। हम दोनों की बचपन से बहुत दोस्ती थी। चची हमारी दोस्ती को पसंद नहीं करती थी, क्योंकि अब हम बच्चे नहीं रहे थे, जवान हो गए थे। हमारी बेतकल्फी एक दूसरे से हर बात शेयर करना थी, जो चची को एक आंख नहीं बाता था। अब मुझे भी चची के रवैये की आदत हो गई थी। मैं उन्हें ज़्यादा लिफ्ट नहीं देती थी। उनकी आदत थी कि बड़बड़ाती रहती थी। मैं काम काज सब करती थी, मगर अपनी मनमानी भी करती थी। हौले हौले मेरी और सुहान की दोस्ती मोहब्बत में तब्दील हो गई। अब हम रात देर तक छत पर बैठकर बातें करते रहते, क्योंकि दिन को चची पहरेदार करती थी। छत पर खुले आसमान तले ठंडी हवा के झोंकों के साथ चांद को देखकर हम अहद पैमाना करते थे, आने वाली ज़िंदगी के खूबसूरत ख्वाब बुनते थे। सुहान को अपनी जॉब लगने तक का इंतज़ार था, फिर हम दोनों शादी कर लेते। मगर एक रात हम बैठकर बातें कर रहे थे कि चची की आंख खुल गई और मुझे और सुहान को कमरे में न पाकर हमें ढूंढती हुई छत पर आ गईं। और हम दोनों को रात के इस पहर एक साथ बैठे देखा तो आपे से बाहर हो गईं और मुझे इतना कुछ सुना डाला कि मैं रोते हुई कमरे में आ गई। अगले दिन भी मैं कमरे से बाहर नहीं निकली। चची की बातें तीर की तरह मेरे अंदर चुभ रही थीं। चची ने न जाने क्या क्या इल्ज़ाम नहीं लगाए मुझ पर, जिन्हें सुनकर मैं शर्म से पानी पानी हो गई। ऐसे ही कुछ दिन गुजरे। अब चची की कड़ी निगरानी होती थी। सुहान जब जब घर में होता, मुझे कमरे से बाहर निकलने की इजाज़त नहीं होती थी। मैं सुहान की शक्ल देखने के लिए और उससे बात करने के लिए तरस गई थी, और उन्हें दोनों मेरे लिए रिश्ते आने लगे। तभी मुझे अपनी कज़न से मालूम हुआ कि चची ने मेरे लिए रिश्ते ढूंढने शुरू किए हैं। मैं बहुत परेशान थी। तभी एक दिन मैंने चचा और चची की बातें सुन ली। चची से बोल रहे थे कि तुम अपनी ज़िद में आकर लारैब के लिए रिश्ते ढूंढ रही हो। हालांकि मेरी शदीद ख्वाहिश थी कि लारैब की शादी सुहान या शयान में से किसी के साथ हो, मगर तुम्हारी बेहाज़गी से मैं सख्त तंग आ गया हूँ। अब अगर तुम लारैब के लिए रिश्ता ढूंढ रही हो तो मेरी एक बात अच्छे से सुन लेना। लारैब के लिए अच्छा रिश्ता तलाश करना, एक अच्छे ख़ानदान में लारैब की शादी करना। ऐसा ना हो कि जो भी ऐरा गैरा तुम्हारे हाथ लगे वहाँ बच्ची को ब्याह दो। यतीम बच्ची है, कल को हमें आगे जवाबदाह होना है। यतीम के साथ नेकी का सलूक करके तुम जन्नत में भी जा सकती थी, मगर तुमने अपने नफरत में इतनी बड़ी नेकी अपने हाथ से गंवा दी। चाची बातें सुनकर रोती हुई कमरे में आ गई और सारी रात अंधेरे में बिस्तर पर पड़ी घुट घुट कर रोती रही और अपने माँ बाप को याद करती रही। मैं इतनी बेबस थी कि खुलकर रो भी नहीं सकती थी। ये एक छोटा सा घर था,
میں اپنی کزن کے ساتھ کمرہ شیئر کرتی تھی۔ تبھی چچی نے میرے لیے ایک رشتہ پسند کر لیا اور انہیں شادی کی تاریخ بھی دے دی۔ یہ بات سن کر سوہان بہت غصہ ہوا، مگر چچی نے بیماری کا ناٹک کر کے اس کا منہ بھی بند کروا لیا۔ میں نہیں جانتی تھی کہ میری شادی کس سے ہو رہی ہے۔ روز کوئی نہ کوئی دیکھنے آتا تھا۔ اب پتہ نہیں کہاں بات طے ہوئی تھی، تبھی سوہان میرے پاس آیا اور اسے دیکھ کر میں رونے لگی۔ میں بہت اداس تھی، مگر سوہان کی باتیں مجھے حیران کر گئیں۔ وہ بول رہا تھا، تم فکر مت کرو، ہم دونوں کی شادی ضرور ہوگی۔ ابھی میں بھی مجبور ہوں اور تم بھی مجبور ہو۔ ابھی وقت کا تقاضا یہی ہے کہ تم فی الحال یہ شادی کر لو، بعد میں طلاق لے کر مجھ سے شادی کرنا، جب تک میری بھی کہیں نوکری لگے گی۔ سوہان، تم یہ کیسی باتیں کر رہے ہو؟ ہوش میں تو ہو۔ شادیاں کرنا اتنا آسان نہیں کہ ایک سے کر لو پھر اس سے طلاق لے کر پھر کسی اور سے شادی کر لو۔ میں بہت غصے میں تھی۔ سوہان مسلسل مجھے سمجھاتا جا رہا تھا۔ اس نے اپنی محبت کی دلیلیں قسمیں دے دے کر مجھے اس شادی کے لیے راضی کیا تھا۔ سوہان کا کہنا تھا کہ لڑکا بہت پیسے والا ہے، عمر میں بھی تم سے کافی بڑا ہے، شادی کے 1 ماہ بعد ملک سے باہر چلا جائے گا اور تمہیں پیسے بھیجے گا۔ ہم دونوں اس پیسے سے اپنے لیے ایک کمرے کا فلیٹ لیں گے اور وہاں پر رہیں گے، پھر ہمیں کوئی الگ نہیں کر سکتا۔ میں نے سوہان سے کہا، کیا طلاق کے بعد آپ مجھے قبول کریں گے؟ تب سوہان بولتا تھا کہ تم سے سچی محبت کرتا ہوں، مجھے تمہاری شادی طلاق سے کوئی فرق نہیں پڑتا، تم مجھے ہر حال میں قبول ہو۔ میں مجبور ہوں کیونکہ میرے پاس کوئی نوکری نہیں۔ پھر سوہان نے مجھے اتنا سمجھایا کہ میرا برین واش کیا اور میں اس کی ہر بات مانتی چلی گئی۔ مجھے محبت میں صحیح غلط کا کچھ پتہ نہیں چلا، بس میں سوہان کے بنائے گئے پلان کے مطابق چلتی رہی۔ میں شادی ہو کر سسرال آ گئی۔ اشر ایک عام شکل و صورت کا انسان تھا، عمر میں بھی مجھ سے 7-8 سال بڑا تھا۔ اس کی نوکری کویت میں تھی، وہ کافی سالوں سے کویت میں مقیم تھا، بیچ میں چھٹیوں پر پاکستان آتا جاتا تھا۔ جب تک اس کا کریکٹر پورا نہیں ہو جاتا تھا اسے کویت میں ہی رہنا تھا۔ اب بھی وہ چھٹیوں پر آیا ہوا تھا، اس لیے ہمارا جٹ منگنی پٹ بیاہ ہو گیا۔ یہ لوگ بہت پیسے والے تھے۔ میرے سسر کے 3 بیٹے نوکری کرتے تھے اور اس کا اپنا میڈیکل سٹور تھا۔ میرا شوہر اشر کویت سے بہت پیسے کماتا تھا اور پاکستان بھیجتا تھا۔ اب میری شادی اشر سے ہو گئی تھی۔ میں اندر ہی اندر بہت اداس تھی، مگر دنیاوی دکھاوے کے لیے خوش نظر آنا پڑتا تھا۔ مجھے اس دن کا انتظار تھا جب اشر ملک سے باہر چلا جائے، کیونکہ مجھے وہ بالکل اچھا نہیں لگتا تھا۔ میں نے تو سوہان کے ساتھ کے سپنے سجائے تھے، مگر قسمت اشر کویت جاتے ہوئے بہت اداس تھا کہ وہ اپنی نئی نویلی دلہن کو چھوڑ کر جا رہا ہے، مگر میں اندر ہی اندر بہت خوش تھی۔ جب میں میکے گئی، میرے چچا کا گھر ہے، میرا میکا تھا، مجھے دیکھ کر سب حیران رہ گئے۔ خوبصورت تو میں پہلے ہی تھی، اب مہنگے کپڑے جو میرے اور میرے میک اپ کو مزید چاند لگا دیے تھے۔ سوہان نے جب مجھے دیکھا تو دیکھتا ہی رہ گیا۔ میں سوہان سے ملنے کے لیے تڑپ رہی تھی، مگر سوہان مجھے اشر کو قابو کرنے کے لیے ٹپس بتا رہا تھا تاکہ اشر سارا پیسہ مجھے بھیجتے رہے، مگر مجھے سوہان کی باتیں اچھی نہیں لگ رہی تھیں۔ ہولے ہولے سوہان مجھ سے کسی نہ کسی بہانے پیسے مانگتا تھا۔ سسر جب بھی میڈیکل سٹور سے واپس آتا روز مجھے سٹور کی چابی دے دیتا، سنبھال کر رکھنا۔ پھر صبح جیسے ہی سسر کو چابی پکڑاتی تو سسر اس چابی اور اس کی چین کو الٹ پلٹ کر کے غور سے دیکھتا اور جیب میں ڈال لیتا اور کہتا، بہو ختم ہو جائے تو مجھے بتا دینا۔ سسر کی بات سن کر میں سوچ میں پڑ جاتی کہ کیا ختم ہوگی تو بتا دینا۔ ایک دن میں نے چابی چین میں ہی رکھ دی۔ جب سسر چابی مانگنے آیا تو چابی سسر کو پکڑائی تو سسر کے چہرے کا رنگ بدل گیا اور وہ باہر جانے کی بجائے اپنے کمرے میں چلا گیا۔ میں دبے قدموں سے پیچھے گئی تو دروازے سے جھانک کر دیکھا تو جان نکل گئی کہ میرا سسر چابی کی چین سے کوئی چھوٹی سی چیز نکال رہا تھا۔
जिसे देखकर मेरे कदमों से ज़मीन निकल गई। ऐसा लग रहा था वो छोटी सी कोई चीज़ वगैरह है जिससे ससुर मेरे कमरे में होने वाली मेरी बातें बआसानी सुन सकता था। उसका मतलब था कि मेरी जो रोज़ फ़ोन पर सुहान से बात होती थी और वो मुझसे रोज़ पैसे मांगता था, वो सारी गुफ्तगू मेरा ससुर सुनता था। मैं ये सोचकर बहुत डर गई थी। सुहान को मैंने एक दो बार पैसे दिए तो अब वो रोज़ फ़ोन करता, हर रोज़ थोड़े बहुत पैसे मांगता था। अब मैं सुहान की इस आदत से बहुत तंग हो रही थी। अगर किसी को पता चल जाता कि सुहान मुझसे पैसे मांगता है और मैं उसे दे देती हूँ और हम दोनों का आपस में क्या रिश्ता है, तो मैं किसी को मुंह दिखाने के काबिल नहीं रहती। अशर का जब भी फ़ोन आता था मैं उससे थोड़ा बहुत बात करके किसी न किसी काम का बहाना करके चली जाती थी, मगर अब मुझे सुहान लालची लग रहा था। जब मैं उसे दामन छुड़वाना चाहती तो वो ब्लैकमेल पर उतर आता। उसे समझ आ गया था मैं उसे कुतराने लगी हूँ और मैं बेवकूफ़ अब उसका असरूप जान रही थी। जब उसकी धमकियाँ और लालच अब मुझ पर खोला, मगर मैं परेशान थी। इस बात का जिक्र किसी से नहीं कर सकती थी। अब तो ये मेरे लिए डूब मरने का मुकाम था कि मेरा ससुर हम दोनों की फ़ोन पर होने वाली सारी गुफ्तगू सुन लेता था और उन्हें शायद मुझ पर पहले ही शक था, इसलिए मेरी आवाज़ें सुनने के लिए ऐसा किया था। मैं दरवाज़ा बंद करके अंदर आ गई। ससुर ने दरवाज़ा इतने ज़ोर से बजाया कि बामुश्किल मुझे दरवाज़ा खोलना पड़ा। अगर दरवाज़ा न खोलती तो शोर से सारा घर जमा हो जाता। ससुर को खड़ा देखकर मैं बहुत डर गई और अब वो अंदर आ गया था। उसने गुस्से से मुझे कहा, मैं सब जानता हूँ, तुम मेरे बेटे से शादी करने के बावजूद अपने आशिक से राब्ते में हो और मेरा बेटा मेहनत करके जो पैसा बेचता है तुम वो सारा पैसा अपने कज़न को देती हो। मुझे शुरू में ही तुम पर शक हो गया था, इसलिए मैंने चाबी के बीच ये माइक्रोफोन लगा दिया था ताकि तुम्हारी सारी गुफ्तगू सुन लूँ। तब मेरा शक यकीन में बदल गया। रोज़ तुम उसे पैसे देती हो और मैं बोलता था ख़त्म हो जाए तो बता देना। तुम इस कश्मकश में रहो कि मैं किस चीज़ के बारे में बात कर रहा हूँ। ऐसे शायद तुम अपने कदम रोक लो, मगर ऐसा नहीं हुआ। उस लड़के से तो मैं खुद निपट लूँगा, तुम बस मुझे खुश कर दो। ससुर की आखिरी बात और वो बड़ा अंदाज मुझे सारा रात में घूमता हुआ महसूस हुआ। दिल कर रहा था ज़मीन फट जाए, मैं इसके अंदर समा जाऊं। ये शख्स क्या बोल रहा था, इतना गिरा हुआ था, इसलिए मेरी टो में लगा हुआ था कि उसकी अपनी बुरी नज़रें मुझ पर थीं। मेरे रूम में आग लग गई। दिल कर रहा था कि एक ज़ोरदार थप्पड़ इस खबीस के मुंह पर मारूं, मगर मैं ऐसा ना कर सकी। मैंने उसे बहुत बुरा भला कहा, उसे एहसास दिलाना चाहा कि मैं उसके बेटे की अमानत हूँ और उसकी बहू हूँ। मगर जब इंसान अहलाक से गिर जाता है उसका ज़मीर मुर्दा हो जाता है। उसे ना रिश्तों की कदर होती है ना एहतराम। वो मुझे मुसलसल धमकाता रहा कि मेरी बात मान लो वरना मैं सबको बता दूंगा कि तुम्हारा अपने कज़न के साथ ताल्लुक़ है। मैं बहुत परेशान रहने लगी थी, खाना पीना सब छोड़ दिया था। मैंने तो सुहान के साथ कोई गलत ताल्लुक़ कायम नहीं किया था, मैं बस उससे मोहब्बत करती थी। बस यही सब मैंने सुहान को बताया कि मेरे ससुर को सब पता चल गया। अब वो मुझे बोल रहा है कि मैं उसके साथ, ससुर मुझे धमकी देता है कि मुझे तलाक दिलवा कर घर से निकलवाएगा। मुझे लगा शायद सुहान मेरी कोई मदद करे, मगर सुहान की बातें सुनकर मैं मायूस हो गई। मेरी आखिरी उम्मीद भी दम तोड़ गई। सुहान ने मुझसे कहा, अच्छा हुआ तुम्हारे साथ यही होना चाहिए था, तुमने मुझे धोखा दिया, पैसा देकर तुम्हारी नीयत ख़राब हो गई। अब मुझसे कोई उम्मीद मत रखना कि तलाक के बाद मैं तुमसे शादी करूँगा और आइंदा मुझसे कोई राब्ता न रखना। सुहान की बातें सुनकर मैं बहुत रोई। मेरा ज़ब्त जवाब दे गया था। मैं चारों तरफ से मुसीबत में गिरी थी। मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था, क्या करूं? सारा सारा दिन अपने रब से दुआ मांगती थी, मुझे कोई राह दिखा दे। ससुर रात को कमरे का दरवाज़ा आराम से बजाता रहता, किसी को जागना पड़े
میں ڈری سہمی کھڑی تھی۔ رات کے سائے گہرے ہوتے جا رہے تھے، وقت ہولے ہولے گزرتا جا رہا تھا۔ میں پریشانی سے ٹہل رہی تھی۔ ڈر تھا تو بس اتنا کہ اس کالی رات کی سیاہ سیاری مقدمہ پر نہ مل دی۔ جیسے جیسے رات کی سیاہی روشنی میں تبدیل ہوتی جا رہی تھی، مجھے امید کی کرن نظر آ رہی تھی۔ میں نے دل میں ایک فیصلہ کر لیا اور اس پر آج ہی مجھے عمل کرنا تھا۔ میں نے اپنا بستر لے کر اپنی بیمار ساس کے کمرے میں گئی اور ان کو کہا کہ آج سے میں آپ کے ساتھ سوؤں گی۔ اب میں بے فکر ہو کر ساس کے ساتھ کمرے میں سونے لگی۔ ساس بیمار رہتی تھی، اس لیے سسر الگ کمرے میں رہتا تھا۔ میں نے ساس سے کہا مجھے اکیلے کمرے میں ڈر لگتا ہے اور آپ بھی بیمار ہیں، میں آپ کا خیال بھی رکھوں گی۔ ساس خوش ہو گئی اور ایسے میری پریشانی بھی کچھ حد تک کم ہوئی۔ اب مجھے تھوڑا تحفظ کا احساس ہونے لگا تھا، مگر میرا سسر تھوڑا مجھے کہیں اکیلا دیکھتا، اپنی خباثت پر اتر آتا، میرا ہاتھ پکڑتا، مجھے برائی کے لیے اکساتا تھا۔ اس کی اپنی کوئی بیٹی نہیں تھی، اسے ذرا احساس نہیں تھا میں اس کی بیٹی کی عمر کی تھی، مگر وہ کمینہ شخص میری کوئی بات نہیں سنتا تھا۔ اب میں اشر کو یاد کرتی رہتی، اس کے واپسی کی دعائیں کرتی تھی۔ اشر کا فون آتا تو میں انہیں بولتی تھی، اشر پلیز واپس آ جائیں یا مجھے اپنے پاس بلا لیں۔ اشر مجھے دلاسے دیتا تھا اور پھر وہ ہوا جیسا میں نے سوچا ہی نہیں تھا۔ مجھے لگتا تھا میں کبھی اس بمرے سے نکل نہیں پاؤں گی، مگر میری دعائیں رنگ لائی تھیں، میری تکلیفیں کم ہونے کو تھیں۔ شاید مجھے اس بات کی سزا ملی تھی کہ شادی شدہ ہو کر بھی اپنے دل میں شوہر کی محبت کی جگہ غیر مرد کو بسا کر رکھا، اپنے شوہر کی محنت کی کمائی اس پر لٹا رہی، کسی اور کے نکاح میں ہوتے ہوئے بھی غیر مرد سے رابطے میں رہی اور اس کی جھوٹی باتوں میں آ گئی۔ اب تو مجھے محبت نام سے بھی نفرت ہو گئی تھی۔ انہی پریشانیوں میں جب اشر نے مجھے کہا کہ تمہارے سارے کاغذات بنوا رہا ہوں، تمہیں اپنے پاس بلوا رہا ہوں، میں بھی تمہارے بغیر بہت اداس ہو گیا ہوں، یہ سن کر میں بہت خوش ہو گئی۔